9 मई एक ऐसा दिन है जिस दिन लाहौर जिन्ना हाउस पर हमला किया गया। हर मुहिब्बे वतन पाकिस्तानी को झंझोड़ कर रख दिया। जो कौमें अपनी फौज का एहतराम नहीं करती, अपने शोहदा का एहतराम नहीं करती, वो हमेशा जलीलो ख्वार होती हैं। ये हमारे सियासतदान हैं जो अमेरिका के तलवे चाटते हैं, अमेरिका के साथ मुआहदे करते हैं, अमेरिका को हवाई अड्डे देते हैं। में दहशतगर्दी जैसे नसूर को ख़त्म करने में पाक फौज का बड़ा काम है, बड़ा हाथ है। ये बड़े शर्म की बात थी कि हम अपने ही मुहाफ़िज़ों के ख़िलाफ़ उठ खड़े हुए। ये सियासतदान जो हैं ये अपने नाजायज़ मकासद हासिल करने के लिए वही बात कि पाक फौज पर कीचड़ उछालते हैं, इल्ज़ाम तराशी करते हैं। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ उस्मान भट्ट और आप देख रहे हैं अल जज़ीरा न्यूज़। नाज़रीन, आज 9 मई है और ये 9 मई एक ऐसा दिन है जिस दिन लाहौर जिन्ना हाउस पर हमला किया गया। कुछ सियासतदानों ने अपने नाजायज मकासद हासिल करने के लिए अवाम को इश्तियाल दिलवाया और शरपसंद अनासर ने जिन्ना हाउस के अलावा और भी कई मकामात पर फौज पर हमले किए और उनके आमने सामने खड़ी हुई। इस दिन को मैं ब्लैक डे का नाम दूंगा। नाजरीन, मैं आपको ये बताता चलूं कि जो कौमें अपनी फौज का एहतराम नहीं करती, अपने शोहदा का एहतराम नहीं करती, वो हमेशा जलीलो ख्वार होती हैं। नाजरीन, ये वही पाक फौज है जो हमारे कल की खातिर अपना आज कुर्बान करते हैं, जो अपने बीवी बच्चों को, अहले खाना को छोड़कर हमारी हिफाजत के लिए सरहदों पर तैनात हैं। लेकिन 9 मई एक ऐसा वाकया था जिसने हर मुहिब्बे वतन पाकिस्तानी को झंझोड़ कर रख दिया। वो एक ऐसा सानहा था कि हम जो हमारे मुल्क के शरपसंद अनासर थे वो पाक फौज के सामने खड़े हो गए। ये बड़े शर्म की बात थी कि हम अपने ही मुहाफ़िज़ों के खिलाफ उठ खड़े हुए। नाजरीन, मैं किसी एक पार्टी पर यह तोहमत नहीं लगाऊंगा, ये इल्ज़ाम नहीं लगाऊंगा। ये हर सियासी पार्टी का वतीरा है। जब वो अपने नाजायज़ मकासद में कामयाब नहीं होती तो वो पाक फौज पर इल्ज़ाम तराशी लगाना शुरू कर देती है। नाजरीन, मैं आपको ये बताता चलूं कि मुल्क में दहशतगर्दी जैसे नसूर को ख़त्म करने में पाक फौज का बड़ा काम है, बड़ा हाथ है। ये पाक फौज ही है जिन्होंने पहाड़ी इलाकों में भी अमनो अमान कायम कर रखा है और दहशतगर्दों को मौत के घाट उतारना शुरू कर रखा है। नाजरीन, फिर वही बात कि ये सियासतदान अगर हमारे मफाद में होते तो आज मुल्क का कोई शहरी इस तरह जलील ना होता, गुर्बत ना होती। नाजरीन, ये पाक फौज अगर मुल्क की हिफाजत ना करे, सियासतदानों के नाजायज मकासद को नाकाम बनाती है, वो इसलिए कि हम पुरअमन रह सकें। अगर ऐसा ना होता, पाक फौज सियासतदानों को नकेल ना डालती। नाजरीन, ये पाक फौज ही है जिसकी वजह से हम आज़ादाना जिंदगी गुजार रहे हैं। अगर पाक फौज इस तरह के इकदामात ना करे और शरपसंद अनासर को नकेल ना डाले तो हम आज़ादाना तरीके से सांस भी नहीं ले सकते। नाजरीन, ये सियासतदान जो हैं ये अपने नाजायज मकासद हासिल करने के लिए वही बात कि पाक फौज पर कीचड़ उछालते हैं, इल्ज़ाम तराशी करते हैं। नाजरीन, अगर पाक फौज ना हो तो ये सियासतदान अपनी अपनी अलहदा रियासत बनाकर बैठ जाएं। दूसरी बात नाजरीन, मैं आपको बताता चलूं, ये पाक फौज ही है जो एटमी असासों की हिफाजत कर रही है। कोई अगर ये सियासतदान इस काबिल होते तो कोई सियासी पार्टी का लीडर, कोई वर्कर, कोई कारकुन उन असासों की हिफाजत करता। ये पाक फौज है। हमारा मुल्क महफूज हाथों में है। पाक फौज अमेरिका के किसी इकदाम को नहीं मानती। ये हमारे सियासतदान हैं जो अमेरिका के तलवे चाटते हैं, अमेरिका के साथ मुआहदे करते हैं, अमेरिका को हवाई अड्डे देते हैं। हमारी पाक फौज सिर्फ और सिर्फ पाकिस्तान अवाम की हिफाजत के लिए अपनी जानों के नजराने पेश करती है। मैं पाक फौज के शोहदा को सलाम पेश करता हूं जिन्होंने हमारे कल के लिए, हमारी नस्लों के लिए अपना आज कुर्बान कर रहे हैं, अपने बच्चों को यतीम कर रहे हैं, अपनी बीवियों को बेवा कर रहे हैं, माओ
وہ ان ماؤں کو سلام پیش کرتا ہوں، ان بہادر ماؤں کو سلام پیش کرتا ہوں جنہوں نے اپنے بچوں کو ملک کی حفاظت کے لیے سرحدوں پر بھیج دیا ہے۔ میں ان ماؤں کے حوصلے کو سلام کرتا ہوں جو اپنے بچوں کو شہادت کے لیے ملک پاکستان کی حفاظت کے لیے سرحدوں پر بھیجتے ہیں۔ ناظرین، کسی بھی سیاسی لیڈر کا، کسی سیاستدان کا اعلی کار بن کر پاک فوج کے خلاف کوئی ایسی بات نہ کریں، کیوں کہ جو میں دوبارہ یہ بات کہتا چلوں، جو قومیں اپنی فوج کی عزت نہیں کرتی وہ ذلیل و خوار ہوتی ہیں۔ اور ناظرین، میں بتاتا چلوں کہ یہ پاک فوج ہی ہے، یہ اس کی کاوشیں ہیں جس نے ملک کو متحد کر رکھا ہے، نہیں تو صوبہ سندھ میں علیحدہ ریاست سیاستدان بنا لیتے، پنجاب میں ریاست علیحدہ بنا لیتے، اسی طرح KPK میں، بلوچستان میں علیحدہ علیحدہ ریاستیں ہوتی۔ اور دوسری بات کہ میں آپ کو بتاتا چلوں کہ انڈیا ہمارا سب سے بڑا دشمن ہے، اور یہ جو راہ ہے یہ پاکستان کا امن تباہ کرنے کے لیے بہت پیسہ خرچ کرتی ہے۔ ناظرین، دوسری بات یہ بھی ہے کہ انگریز کہتا ہے کہ جب میں کسی ملک کو برباد کرنا چاہتا ہوں تو توڑنا چاہتا ہوں تو سب سے پہلے میں اس کو ڈیوائیڈ کرتا ہوں، اس قوم کو اس کی فوج کے خلاف کرتا ہوں۔ اس لیے میں پھر دوبارہ یہ کہتا چلوں کہ آپ کسی سیاسی جماعت کا اعلی کار نہ بنیں، اپنی پاک فوج کی عزت کریں اور اپنے ملک کی سالمیت کے لیے ہمہ وقت تیار رہیں۔ دشمن کا مقابلہ کرنے کے لیے جب ہماری پاک فوج دشمن کا مقابلہ کرنے کے لیے ہمہ وقت تیار ہے، اور پھر میں مذمت کرتا ہوں 9 مئی کو جو سانحہ پیش آیا، میں عوام سے اپیل کرتا ہوں کہ اب دوبارہ کسی سیاسی لیڈر کا، کسی سیاسی جماعت کا اعلی کار بن کر اپنی پاک فوج پر حملہ نہ کیجیے گا۔ ناظرین، میری دعا ہے کہ اللہ غرق کرے ان لوگوں کو جو ملکی سالمیت کو نقصان پہنچاتے ہیں اور منافقت کرتے ہیں ملک پاکستان کے ساتھ۔ ناظرین، میں ایک بات ضروری سمجھتا ہوں یہاں کرنا، کہ آپ دیکھیں کہ سیاستدان جس طرح پولیس کو استعمال کرنے کے لیے ان کو فری ہینڈ دے رہے ہیں کہ ہم اپنے نجائز مقاصد حاصل کرنے کے لیے پولیس کو استعمال کریں، اسی طرح یہ فوج پر اس لیے الزام تراشی کرتے ہیں کہ وہ ان کے اعلی کار نہیں بنتے، وہ ان کے نجائز مقاصد کو کامیاب نہیں ہونے دیتے۔ میں پھر یہی دعا کرتا ہوں کہ اللہ پاک اس کو غرق کرے جو پاک فوج کے خلاف عوام کو کرتا ہے۔ اور آخر میں پاک فوج کے شہداء کو خراج تحسین پیش کرتا ہوں۔ یہ انہی شہداء کی قربانیوں کا نتیجہ ہے کہ آج ہم محفوظ ہیں، اور ہمارے شہداء کا خون رائیگاں نہیں جائے گا۔ اور پھر وہی بات کہ خدارا کسی سیاسی پارٹی کا اعلی کار نہ بنے۔ اسی کے ساتھ مجھے دیجیے اجازت، اور آپ دیکھتے رہیے الجزیرہ نیوز۔